अस्सलाम वालेकुम जी। अभी मैं हाज़िर हूँ 12th सेंटअप टेस्ट एग्ज़ाम का क्वेश्चन लेकर। ये एग्ज़ाम मुज़फ़्फ़रपुर में आज ही हुआ, इसलिए ये क्वेश्चन मुझे मिला है। मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दे रहा हूँ, हो सकता है इससे आपको कुछ मदद मिल जाए। तो देखें, सवाल शुरू करते हैं। प्रोमिस क्या है? सही जवाब है प्रोमिस अफ़साना है। गुबार ख़ातिर का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ से है? 4 ऑप्शन है, जिसमें सही जवाब है मकतूब निगारी। किस सिन्फ़ में माफ़ूक़ुल फ़ित्री अनासिर की कार फरमाई होती है? सही जवाब है दास्तान। गालिब शिकन किस शायर को कहा जाता है? सही जवाब है यगाना चंगेज़ी। मीर अमन दहलवी से कौन सी किताब मंसूब है? सही जवाब है बाग़ो बहार। बाग़ो बहार में कितने दरवेशों के क़िस्से बयान किए गए हैं? सही जवाब है 4। कामिल इनकलाब का तस्वुर किसने पेश किया? सही जवाब है जयप्रकाश नारायण। नज़्म आवारा किस मशहूर शायर की तख्लीक़ है? सही जवाब है मजाज़। किस शायर को शुमाल और जनूब के दरमियान एक पुल तस्वुर किया जाता है? सही जवाब है अली सरदार जाफरी। इस क्वेश्चन में जो टिक लगा हुआ है उस पर आप ध्यान न देंगे, जो मैं बोल रहा हूँ उसको सुनेंगे, क्योंकि आज जिस बच्चे ने एग्ज़ाम दिया था उसने कुछ जवाब गलत दिए हैं। तो मैं जो बोलूँ उस पर तवज्जो दें, इस पर जो टिक लगा हुआ है उस पर ध्यान न दें। आगे देखें। दायम पड़ा हुआ तेरे दर पर नहीं हूँ मैं। सही जवाब है दर। सौदा किस हैसियत से मशहूर हुए? सही जवाब है कसीदा को। किसी की मौत पर जो नज़्म कही जाती है उसे क्या कहते हैं? सही जवाब है मरसिया। बाग़ो बहार का ताल्लुक़ किस सिन्फ़ से है? सही जवाब है दास्तान। भूले बिसरे गीत किसकी तख्लीक़ है? सही जवाब है शफ़ी जावेद। मुझे दिल की ख़ता पर यास शर्माना नहीं आता, तो शर्माना यानी बी सही जवाब है। बरक़े कलीसा किसकी लिखी हुई नज़्म है? सही जवाब है अकबर इलाहाबादी। किसकी ख्वाहिश पर मीर अमन ने बाग़ो बहार जैसी किताब तर्जुमा की? सही जवाब है जॉन गिलक्राइस्ट। 18वां सवाल है, दर्ज झैल में से कौन सी नज़्म अमीक़ हनफ़ी की है? सही जवाब है खेती। कागज़ी पैरहन किसका शेरी मजमूआ है? सही जवाब है खलीलुर रहमान आज़मी का। अता काकवी का इंतकाल कहाँ हुआ? सही जवाब है पटना। जिस्म की जमा क्या होगी? जिस्म की जमा अजसाम होगी। सही जवाब अजसाम। दर्ज झैल में से कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? सही जवाब है बाग़। इनमें से कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है? सही जवाब है पोशाक। हाल की जमा क्या होगी? सही जवाब है अहवाल। महल क्या है? सही जवाब है इसमें ज़र्फ़। दर्ज झैल में से इसमें आला कौन है? सही जवाब है दस्ताना। घबराना का हासिल मस्दर क्या होगा? सही जवाब घबराहट। पूछते हैं वह कि गालिब कौन है? इस मिसरे में वह क्या है? तो वह प्रोनाउन यानी कि ज़मीर है। जंगजू सिपाही में जंगजू क्या है? सही जवाब है सिफत। हामिद रोटी खा रहा है, इस जुमले में हामिद क्या है? सही जवाब है फ़ाइल यानी सब्जेक्ट। शाहिद ने यह गज़ल पढ़ी थी, यह जुमला किस ज़माने से ताल्लुक़ रखता है? तो ये जुमला माजी बईद से ताल्लुक़ रखता है, माजी बईद। खलवत की ज़िद क्या है? तो खलवत की ज़िद जलवत। शर्म का मुतरादिफ लफ्ज़ क्या है? शर्म का मुतरादिफ लफ्ज़ क्या है? सही जवाब है हया। वो इस बाग का निगहबान है, इस जुमले में लाहका क्या है? निगहबान, तो लाहका बान है। अपना उल्लू सीधा करना का मतलब क्या होता है? मतलब है मतलब निकालना। कान में तेल डालकर बैठना का मतलब होता है बेपरवाह होना। एक चीज़ से दोहरा फ़ायदा उठाना, मतलब आम के आम गुठलियों के दाम। खासा माँ का लफ्ज़ किसके लिए इस्तेमाल होता है? तो सही जवाब है खाना पकाने वाला मुलाजिम। कौन सा जुमला दुरुस्त है? अहमद बोले है, अहमद बोला है, अहमद ने कहा है, अहमद कही है। सही जवाब है अहमद ने कहा है। मेरे लिए एक गिलास पानी लाओ,
یہ جملہ کی کون سی قسم ہے؟ تو یہ جملہ کی امریہ ہے، یعنی آرڈر، جس کو کہتے ہیں امپریٹیو سینٹینس۔ نشان اوقات میں وقفہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ وقفہ کا مطلب ہوتا ہے ٹھہراؤ۔ غزل کا پہلا شعر جس میں دونوں مصرے ہم قافیہ ہوتے ہیں کیا کہلاتے ہیں؟ تو مطلع کہلاتے ہیں۔ درج ذیل میں اسم مصغر کون ہے؟ تو اسم مصغر باغیچہ ہے۔ درج ذیل میں اسم معرفہ کون ہے؟ تو اسم معرفہ گنگا ہے۔ وہ نام جو کسی خوبی یا بڑائی کی بنا پر عوام کی طرف سے دیا جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ صحیح جواب ہے لقب۔ مرزا اسداللہ خان غالب میں غالب کیا ہے؟ تخلص۔ ان میں کون سا لفظ مذکر ہے؟ پرچم۔ فکر کی جمع کیا ہوگی؟ افکار۔ ظلمت کی ضد کیا ہے؟ نور۔ کس لفظ کا معنی بچھو ہوتا ہے؟ تو دیکھ لیں اقرب، جو عین سے لکھا ہوا ہے۔ اب طویل سوالوں کی طرف بڑھتے ہیں۔ علم کی اہمیت، ورزش، محرم، میرا پسندیدہ شاعر، اس میں کسی ایک پر مضمون لکھنا ہے۔ یا دوسرے نمبر پہ ہے اب کیا بتاؤں کیا تھا خیالوں کے شہر میں، بسنے سے پہلے وقت کے ہاتھوں اجڑ گیا، خلیل الرحمن اعظمی کا لکھا ہوا ہے۔ سراپا راز ہوں میں کیا بتاؤں کون ہوں کیا ہوں، سمجھتا ہوں مگر دنیا کو سمجھانا نہیں آتا، رنج سے خوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے رنج، مشکلیں مجھ پر پڑی ہیں اتنی کہ آساں ہو گئیں، یہ غالب کا لکھا ہوا ہے۔ اب مندرجہ ذیل اقتباس کی تشریح سیاق و سباق کے حوالے سے کیجیے، یہ آپ کو بعد میں ایک الگ سی ویڈیو بنا کر یہ سب بتا دیا جائے گا۔ سوال نمبر 4 ہے اپنے دوست کو ایک خط لکھیں جس میں امتحان کے بعد کے پروگرام کا ذکر ہو۔ چلیے یہ بھی آپ کو بتا دیا جائے گا۔ خط لکھنے کا صرف 5 کے مختصر جوابات لکھیں۔ ہجرت کا سلسلہ انسان کے لیے کہاں سے شروع ہوا؟ تو ہجرت کا سلسلہ انسان کے لیے کہاں سے شروع ہوا؟ تو جو انسان پیدا ہوا وہیں سے شروع ہو گیا۔ اردو کی پہلی خود نوشت کا کیا نام ہے؟ ویدانت کا فلسفہ سوامی وویکانند نے کہاں اور کس شہر میں پیش کیا تھا؟ یعقوب اور یوسف میں کیا نسبت تھی؟ مجاز کا پورا نام کیا تھا؟ غبار خاطر کس چیز کا مجموعہ ہے؟ عطا کاکوی نے غم ارشد کس کی موت پر لکھا تھا؟ دیکھ لیں، ویدانت کا فلسفہ سوامی وویکانند نے امریکہ کے شہر شکاگو میں دیا تھا۔ یعقوب اور یوسف میں باپ بیٹے کی نسبت تھی۔ مجاز کا پورا نام اسرار الحق مجاز ہے۔ غبار خاطر خطوں کے مجموعے کا نام ہے۔ عطا کاکوی نے غم ارشد اپنے بیٹے کی موت پر لکھا تھا۔ سوال نمبر 6 ہے میرا سفر یا متشاعر کا خلاصہ لکھیے۔ اس کی ویڈیو آپ کو بنا کر دے دی جائے گی۔ خاکہ نگاری سے کیا مراد ہے؟ کیونکہ یہ تھوڑے طویل سوال ہیں۔ ابراہیم سقا کا خلاصہ لکھیے، اس کی ویڈیو بن چکی ہے۔ مولانا ابوالکلام آزاد کا تعارف پیش کیجیے۔ فرحت اللہ بیگ نے اپنے استاد سے کیا سیکھا؟ یہ سب کی ویڈیو الگ سے آپ کو بنا کے دے دی جائے گی۔ اب تلخیص کرنا ہے، تلخیص پیش کیجیے یا کسی ایک کہانی کا خلاصہ لکھیے۔ تو آپ کو بتا دیں کہ پرومس کا خلاصہ اسی چینل کے ایک ویڈیو میں ہے۔ اسی چینل میں پرومس پر ایک ویڈیو بنائی گئی ہے، آپ اسے دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں جو کچھ بچا اس کی ایک الگ سے ویڈیو بنائی جائے گی۔ انشاءاللہ آپ کوشش رہے گی کہ انٹر 100 نمبر کی جو اردو ہے اس کے جو باقی اسباق بچے ہوئے ہیں اسے مکمل کیا جائے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔